अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम। आज 12 जनवरी बुध का दिन है सन 2022। उस्मान मिर्ज़ा का नाम हर पाकिस्तानी के जहन में है जो सोशल मीडिया को वॉच करता है, जो मीडिया को वॉच करता है। और इसका जो कॉन्टेक्स्ट है वो एक ऐसे केस के हवाले से है उस्मान मिर्ज़ा का कि जिसमें सोशल मीडिया पर एक वीडियो आई, एक लड़की को जिस पे तशद्दुद किया जा रहा था, एक लड़के पर तशद्दुद किया जा रहा था। और जैसे ही ये वीडियो वायरल हुई, चंद घंटों के अंदर अंदर पुलिस ने इस शख्स को गिरफ़्तार कर लिया था। ये मैं आपको बात बता रहा हूँ जुलाई 2021 की। और उसके बाद फिर ये चलता रहा, अखबारात पे चलता रहा और पता चला कि ये एक ऐसा शख्स है जिसके पास मुबैना तौर पर मुख्तलिफ़ गेस्ट हाउसेज़ हैं जहाँ पर जो कपल्स आके ठहरते हैं। अगर वो लेजिटिमेट मियाँ बीवी भी हैं तो ये उनको फोर्स करता था। और इस पर्टिकुलर केस में इसने लड़की से कहा कि इस लड़के के साथ आप जिनसी ताल्लुकात यहाँ पर अभी फ़िज़िकल जो है वो इंटरेक्शन करो, अगर तुम नहीं करोगी तो हम में से कोई तुम्हारे साथ करेगा। उसकी फ़िल्म बनाई और फिर उसके बाद उससे पैसे बटोरे, उसको ब्लैकमेल किया। ये वो केस था। मैंने ये उन लोगों के लिए बताया है जिनको पता नहीं था कि उस्मान मिर्ज़ा का इस्लामाबाद में केस क्या है। मीडिया पर सोशल मीडिया पर एक हाइप आई, नेशनल मीडिया ने भी उसको उठाया और उन्होंने फिर उनकी ज़मानतें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी रिजेक्ट हुई। लेकिन अब उसमें एक नया मोड़ आ गया है जिस वजह से मैं ये वीडियो कर रहा हूँ। उस विक्टिम ने, उस लड़की ने अब कई महीने गुजरने के बाद आके अपना बयान दिया है जनाब कि जी मैं तो नहीं जानती उस्मान मिर्ज़ा को। और बाकी जो मुल्ज़मान थे उनमें से भी सिर्फ एक मुल्ज़म को उसने पहचाना कि ये थाने में मैं देखा था इसे। उसने कहा जी मेरे साथ ना कोई ज़्यादती हुई, ना मेरे साथ किसी ने मुझे रेप का थ्रेट किया और ना मैं उस्मान मिर्ज़ा को जानती हूँ। गोया के प्रेशर की वजह से या कहीं पैसे वैसे लेने देने की वजह से, कोई बारगेनिंग होने की वजह से ये केस हमें दम तोड़ता हुआ नज़र आता है। वैसे मेरी फवाद चौधरी साहब के बारे में बड़ी रिजर्वेशन है, मेरा अपना उनका एक पास्ट भी है, लेकिन उन्होंने जो ट्वीट किया है उन्होंने बिल्कुल ये सही ट्वीट किया है कि ये उस्मान मिर्ज़ा का केस, जीटी रोड रेप केस और ये दूसरे एक दो केसेस का हवाला देके जो उन्होंने कहा कि ये हमारे इस माशरे के लिए, हमारे निज़ाम अदल के लिए एक टेस्ट है। और एक जो वैलिड पॉइंट उन्होंने उठाया कि ये जो केस था ख़ास तौर पर उस्मान मिर्ज़ा का या ये जो जीटी रोड का केस है, इनकी समाअत आप रोज़ाना की बुनियादों पर क्यों नहीं करते? जब आप समाअत रोज़ाना की बुनियादों पर नहीं करते तो मुल्ज़मान को, जो कि हमेशा बाअसर होते हैं, मौका मिल जाता है कि वो ये जो इस तरह के कमज़ोर मुद्दई होते हैं उनको या तो वो ब्लैकमेल कर लेते हैं, उनको प्रेशर उन पर डाल लेते हैं, या फिर उनको कुछ दे दिला के उनका मुंह बंद कर देते हैं, उनके साथ एग्रीमेंट कर लेते हैं, जिसका नतीजा ये होता है वो केस ख़त्म हो जाता है और वो फिर अनटचेबल्स के रूप में दोबारा मार्केट में आते हैं। और दूसरी दफ़ा तो फिर कोई उनके ख़िलाफ़ ज़बान खोलने की जुर्रत ही नहीं करता कि अगर इतनी बड़ी मीडिया हाइप के बाद भी, इतने बड़े स्कैंडल के बाद भी अगर कोई शख्स बच के आ सकता है तो फिर कौन उसको ज़ेर कर सकता है। तो ये उस्मान मिर्ज़ा का केस, ये अदालतों ने इसको बिल्कुल वो नहीं किया, डेली बुनियादों पर नहीं हुआ, क्योंकि जो डिले होता है उससे आपको टाइम मिल जाता है। और ये एक ऐसा ये अब केस है कि इसमें दो बड़े अहम सवाल हैं कि जब ये जुलाई लास्ट ईयर में ये वीडियो वायरल हुई सोशल मीडिया पर, उसके बाद उस्मान मिर्ज़ा और उसके साथियों को पकड़ा गया। आज 2022 जनवरी है, तो ये 6 महीने इतना कुछ होता रहा, तो इस लड़की ने आकर ये बयान क्यों नहीं दिया कि मैं तो उस्मान मिर्ज़ा को नहीं जानती और मेरे साथ उस्मान मिर्ज़ा ने ये करने की कोशिश नहीं की। अगर देखें ना, इसमें दो बातें हैं। अगर उस्मान मिर्ज़ा ने ये नहीं किया तो फिर ये लड़की ने इल्ज़ाम क्यों लगाया? तो क्या फिर इस लड़की को या इस लड़के को इस बात की सज़ा मिलेगी कि आपने उस्मान मिर्ज़ा पर गलत इल्ज़ाम लगाया? क्या उस्मान मिर्ज़ा ये चार्जेस प्रेस करेगा? नहीं करेगा, इसलिए कि ये वाक़या हुआ था, इसलिए कि वीडियो बनाई गई थी, इसलिए कि उस्मान मिर्ज़ा मुबैना तौर पर एक ब्लैकमेलर है, इसलिए कि उस्मान मिर्ज़ा के हाथ बड़े लंबे हैं, वो अमीर आदमी है, इस शहर के बड़े उसके साथ मिले हुए हैं। और उन्होंने ये 4-5 महीने जो केसेस जो डिले होते रहे, जो रोज़ाना की बुनियाद पर हेयरिंग नहीं हुई, उसमें उस ख़ानदान को राम किया, चाहे दबाया,
چاہے اس کی قیمت ادا کی کہ وہ لڑکی آ کے کہتی ہے کہ میں بلا خوف و خطر اپنی آزادی سے اپنی مرضی سے یہ بیان دے رہی ہوں کہ عثمان مرزا نے میرے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی، ان میں سے کسی نے بھی مجھے ریپ کرنے کی کوشش نہیں کی، اور میں ان کو پہچانتی نہیں ہوں۔ یعنی وہ لڑکا اور لڑکی جو آپس میں منگیتر تھے، کسی ہوٹل میں گئے رکنے کے لیے، اور وہاں پر عثمان مرزا نے ان سے سب کچھ فورس کیا اور کروایا اور کہا کہ یہ میں ویڈیو وائرل کر دوں گا، نہیں تو مجھے اتنے پیسے دو، بلیک میلنگ کی، مال بنایا۔ اب وہ کہتے ہیں ہم عثمان مرزا کو پہچانتے ہی نہیں۔ مجھے بتائیے یہ کتنا بڑا المیہ ہے اس معاشرے میں۔ تو پھر وہ جو خواب تھے تبدیلی کے، جس کی بنیاد پر ووٹ دیا گیا تھا، وہ تو خواب سارے شٹر ہو گئے۔ اس معاشرے میں قانون تو پھر دو ہی ہیں، ایک غریب کے لیے اور ایک امیر کے لیے، اور یہ قانون اگر مہلت دیتا ہے کسی کو، ٹائم دیتا ہے کسی کو، تو وہ امیر ہے، اور اس لیے ٹائم دیتا ہے کہ وہ اپنا کیس مینیج کر لے، اس لیے ٹائم دیتا ہے کہ وہ جا کے ڈرا دھمکا کے یا لالچ یا کسی کی غربت کا مذاق اڑا کے اس کی قیمت دے دیں۔ ایک غریب آدمی کو اگر آپ جا کے پیسے رکھیں گے اور اسے کہیں گے کہ تجھے اگر تو پیسے لے لے تو تیرے اپنے بچوں کا اور تیرا معاملہ حل ہو جائے گا، اور اگر تو پیسے نہیں لے گا تو یہ تو امیر آدمی ہے، یہ تو پھر کل کسی اور جگہ سے چھوٹ جائے گا، تجھے کیا ملے گا؟ تو وہ کیا فیصلہ کرے گا؟ کیا یہ المیہ نہیں ہے؟ کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ یہ پاکستان میں ہو رہا ہے، آج بھی ہو رہا ہے۔ تو عمران خان صاحب اور اس حکومت کے حوالے سے جو میں نے بات کی کہ وزیر اعظم صاحب کہتے تھے کہ پاکستان سب کے لیے ایک قانون ہوگا، یہ دو پاکستان نہیں ہوں گے، دو قانون نہیں ہوں گے، بڑی اچھی بات۔ لوگ آئے عمران خان صاحب کے پیچھے اس بات پر، ہو سکتا ہے ابھی بھی ان کے دل میں یہ بات ہو، عملی طور پر نہیں ہو رہا۔ یہ اتنا بے رحم نظام ہے، یہ اتنے بے رحم لوگ ہیں کہ آج آپ دیکھیں کہ وہ عثمان مرزا کو پہچان ہی نہیں رہے۔ کیا کس چیز کا پردہ آ گیا آنکھوں کے آگے؟ کیا یہ خوف ہے، یا یہ پیسے کی طاقت ہے، یا اس معاشرے میں جو طاقتور لوگ ہیں انہوں نے آ کے اتنا ڈرایا دھمکایا اس فیملی کو، ایسی دھمکیاں دی ہوں گی کہ تم ہٹ جاؤ پیچھے، اگر پیچھے نہیں ہٹو گے تو تمہارے ساتھ ہم یہ کر دیں گے۔ تو وہ لوگ بیچارے اپنی عزت بچانے کے لیے اس بات پر مجبور ہو گئے ہوں گے۔ کچھ بھی ہوا ہو، ایز اے پاکستانی آج میرا سر شرم سے جھک گیا ہے۔ میں آج مایوس ہو گیا ہوں، تھوڑا سا مایوس اس لیے ہو گیا ہوں کہ یہ جو اس قسم کے کرمنل جو ہیں، اس قسم کے بدماش اور غنڈے جو ہیں، وہ اس طرح سر عام قانون کی دھجیاں اڑاتے ہیں اور اس طرح ویڈیو بنا کے ایکسٹورشن کرتے ہیں، اس طرح سے پیسے نکالتے ہیں، اور اینڈ آف دا ڈے اپنی دولت کے بلبوتے پر، اپنے بااثر دوستوں کے بلبوتے پر، اپنے اثر و رسوخ کے بلبوتے پر وہ اگر اس چیز سے، اگر قانون سے بچ نکلتے ہیں تو یہ ایک ایسی کہانی ہے کہ جو مایوسی ہی پھیلاتی ہے۔ بہرحال یہ چیز ہوئی ہے اور اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن مجھے تو ابھی لگ رہا ہے کہ یہ جو ٹیسٹ کیس تھا اس میں اب عثمان مرزا بری ہو جائے گا، اور پھر اس کے بعد مجھے نہیں پتا کہ وہ کیا کرے گا، اور کتنی ویڈیوز بنائے گا، اور کتنے گھر اجاڑے گا، اور کتنی بلیک میلنگ کرے گا۔ اور یہ ایک عثمان مرزا کی کہانی نہیں ہے، اس طرح کے اور پتہ نہیں کتنے لوگ ہیں جو اس معاشرے میں پھر رہے ہیں لیکن اپنے اثر و رسوخ کی وجہ سے بچ نکلتے ہیں۔ تو یہ پاکستان ایک پاکستان نہیں ہے، یہ غریب کا پاکستان اور ہے، امیر کا پاکستان اور ہے، اور گنڈے اور بدماش کا پاکستان اور ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔